सबको। आज चूँकि बारिश है और उगी में अच्छी खासी बारिश हुई है। यहाँ देखें, ये चौड़ियों के पुल पे मैं खड़ा हूँ और यहाँ पे इस सरोड़ में पानी है। तो ये आपको दिखाने का मकसद यही था कि आज जो है वो बारिश हुई है सुबह सुबह, चूँकि उगी साइड पे भी बारिश हुई है काफ़ी सारी। सुबह जब मैं घर से निकल रहा था उससे पहले सुबह यानी तकरीबन कोई 3 बजे या पौने 3 बजे जो है ना बारिश शुरू हुई है और उसके बाद बारिश तेज़ हुई है ज़बरदस्त किस्म की। और नदी नाले जो हैं, ख़ासकर जो छोटे छोटे नदी नाले हैं उनमें थोड़ी बहुत तो यानी जो है वो है, जैसे मैंने आपको ये दिखाया। तो बच्चों का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, अकेले बच्चों को नहीं भेजना। स्पेशली जो बच्चे नदी नाला क्रॉस करके मस्जिद या मदरसा या स्कूल जाते हैं उन बच्चों का ख्याल रखें। यहाँ बच्चे दूध वगैरह सुबह सुबह लेने जाते हैं तो उन बच्चों को अकेले ना बेचें। बच्चे ही हैं। ज़मीन बहुत नरम हुई हुई है और स्लिपरी हुई है, स्लिप है काफ़ी ज़्यादा। तो इस वजह से बच्चे नादान होते हैं, उनका ख्याल रखना है। ये हमारी आप सबकी ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों का ख्याल रखें। और इसके साथ साथ अगर अभी तक आपने बिस्तर नहीं छोड़ा तो बिस्तर छोड़ें। बाहर का इतना खूबसूरत सुहाना मौसम जो है वो एंजॉय करें। आप देखें बारिश से सारी चीज़ धुली हुई है और बड़ा ज़बरदस्त सा समा है। साफ़ सुथरे दरख्त, नील गूंद दरख्त जो है वो ज़बरदस्त सा मंजर पेश कर रहे हैं। तो इसलिए आप निकलें, थोड़ा सा इसको एंजॉय करें। बारिश चूँकि थी, मैं तो छतरी वगैरह लेके निकला था, लेकिन अब थोड़ा सा मौसम अच्छा हो गया इसलिए छतरी मैंने बंद कर दी है। बारिश तो बिल्कुल हल्की हल्की कहीं कहीं एक बूंद जो है नज़र आ रही है, लेकिन यह है कि मौसम बहुत अच्छा है। क्योंकि एकदम अभी जो है 23 सेंटीग्रेड है, 23 सेंटीग्रेड है और हवा में नमी का तनासब भी 60% है। तो बहरहाल बड़ा अच्छा मौसम हो गया है। तो उठें और निकलें। और इसके साथ साथ ड्यूटी पे जाना हो, दुकान जाना हो, ऑफिस जाना हो, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाना हो तो आज आपने थोड़ा सा जल्दी निकलना है, 10 मिनट पहले, क्योंकि रोड पे बहुत ज़्यादा पानी भी है और स्लिप भी है। तो ख़ासकर बाइक राइडर्स जो हैं वो, ताकि आप स्लोली भी जाएं तो आप अपने वक्त मुकर्रर पे पहुंच सकें। रियाज हसन जी सलाम कह रहे हैं जी। रिजवान खान कह रहे हैं हाय रिजवान खान, और सलाम कह रहे हैं रिजवान खान। बहुत शुक्रिया आपका रिजवान, हमें ज्वाइन करने के लिए। और कहाँ से किसने हमें ज्वाइन किया और बारिश के हवाले से क्या बताना चाहेंगे कि रात को या सुबह आपके इलाके में बारिश हुई है या नहीं हुई, इससे ज़रूर आपने हमें आगाह करना है। और मॉर्निंग वॉक चूँकि हो रही है और इस्लाम में बिल्कुल झज्जर सैदा के मुकाम पे पहुँच गया हूँ। ये खान फ्लोर मिल्स, सलीम खान जो हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनकी फ्लोर मिल, उनकी आटा चक्की आप देख सकते हैं, ये वाला मुकाम है। और बिल्कुल इसके सामने जो है ये मस्जिद नूर हरम है। दीवाने भी बैठे हुए हैं, ये भी कुछ कह रहे हैं। और जामा मस्जिद नूर हरम झज्जर सैदा, और मौसम बड़ा बेहतरीन। वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि हमारा जो पैगाम है वो सब लोगों तक पहुंच जाए। और सुबह सुबह जैसे हमेशा मैं कहा करता हूँ कि जी छोटे बच्चों को अकेले नहीं भेजना है, कि कुत्ते जो हैं ये रोड पे होते हैं। यहाँ भी देखें एक कुत्ता जो है वो आ रहा है, छोटे बच्चे इनको देख के घबरा जाते हैं, भाग जाते हैं। तो कुत्ते, अब देखें ये कितना दीदा दिलेरी से कुत्ता सीधा जो है मेरी तरफ ही आ रहा है कि छोटे बच्चे हैं और उन छोटे बच्चों ने डर के भागना है तो कुत्ते ने फिर उनके पीछे ज़रूर आना है। यहाँ तो सिर्फ एक ही कुत्ता था और कुत्तों का बाज़ औक़ात जमघटा होता है और एक आध कुत्ते को भी देख के छोटे बच्चे डर जाते हैं। लेकिन जहाँ कुत्तों का जमघटा हो, 2 3 4 हों, तो फिर उनका डरना बनता ही है। ये सामने गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल, जिसके लिए मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी, आप हमारे दोस्तों ने देखी होगी, उसको भी देखें, शेयर करें। उसके साथ साथ लगे हाथों ये हाँ, तो यहाँ पे ये सूरत हाल है कि इस स्कूल को, चूँकि ये हाई स्कूल है, इसको हायर सेकेंडरी होना चाहिए चूँकि यहाँ पे छुट्टी, तो यहाँ पे हायर सेकेंडरी स्कूल होना चाहिए चूँकि यूसी कठा, यूसी शमदाड़ा का बहुत बड़ा एरिया है जहाँ से यहाँ बच्चियाँ पढ़ने आती हैं। तो मैट्रिक के बाद वो आगे तालीम जारी नहीं रख सकती। अगर ये हायर सेकेंडरी हो जाएगा तो उन बच्चियों को काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। तो इसके लिए आप सब ने आवाज़ उठानी है, हमारी वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। आदिल अकरम माशाल्लाह कह रहे हैं जी, और अलियान सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम कह रहे हैं जी। बारिश बहुत अच्छा बारिश हो रही है जी, बिल्कुल अभी भी है बहुत थोड़ी थोड़ी बारिश। मुनीर सानी सलाम कह रहे हैं और कह रहे हैं जी बहुत अच्छा मौसम है जी, बिल्कुल। और अजीज़ुर रहमान गुजर भी सलाम कह रहे हैं जी, वालेकुम अस्सलाम अजीज़ुर रहमान गुजर, और हमारे तमाम व्यूअर्स जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। हमारी वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। सुबह की मॉर्निंग वॉक है और बड़ी मज़ेदार सी मॉर्निंग वॉक है।
کیونکہ موسم آج بڑا پلیزنٹ ہے. محبوب الرحمان سلام کھیریں جی. وعلیکم السلام محبوب الرحمان صاحب, بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور کیا کہیں گے, بارش کے حوالے سے بتائیے گا, آپ کی طرف بارش ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ بہرحال ندی نالے جو ہے وہ کہیں کہیں پہ جب بارش ہوتی ہے تو وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں, چونکہ ایک طرف جو ہے وہ بالکل بارش کا کوئی امکان ہی نہیں ہوتا, بالکل سورج نکلا ہوتا ہے, لیکن دوسری طرف بارش ہو جاتی ہے جس سے ندی نالے میں اچانک پانی آ جاتا ہے کافی زیادہ, اور پھر اس میں نقصان کا خطرہ ہوتا ہے. اور ریاض حسن سعید جی, کراچی میں آج موسم بہت خوشگوار ہے, سمندری بادل چھائے ہوئے ہیں اور ہوائیں 20 سے 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں. درجہ حرارت 28 سے 29 سینٹی گریڈ, جب میں نمی 70 سے 80%. ارے واہ یار, آج تو پھر بہت ہی اچھا موسم ہے کراچی کا. اور بہت شکریہ آپ کا ریاض حسن زئی, آپ نے کراچی کے موسم سے ہمیں آگاہ کیا. واقعی اگر کراچی میں اس ٹائم 28-29 سینٹی گریڈ ہے اور یہاں پہ 23 سینٹی گریڈ ہے تو پھر زیادہ فرق نہیں ہے, موسم ماشاءاللہ تقریباً سیم ہی ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں جی دن بھر موسم امبر آلود رہنے کا امکان ہے. آپ کہہ رہے ہیں جی بعض علاقوں میں پھوار اور بوندا باندی جو ہے وہ ہونے کا امکان ہے, اور درجہ حرارت جو ہے وہ 30 سینٹی گریڈ تک آگ رہے گا. چلیں جی, آج تو ماشاءاللہ کراچی کا موسم اچھا ہے. تو کراچی میں جو ہمارے دوست ابھی تک سو رہے ہیں, چونکہ کراچی میں ایک ریت رواج ہے کہ لوگ بہت دیر سے اٹھتے ہیں, تو وہ لوگ کہ جو ابھی تک سو رہے ہیں اٹھیں, صبح صبح موسم کو انجوائے کریں. اور بڑا ہی پیارا موسم ہے. نعمان نومی سلام کہہ رہے ہیں, وعلیکم السلام. اسامہ قریشی کہہ رہے ہیں جی کراچی میں موسم بن رہا ہے مگر بارش نہیں ہو رہی. اوکے جی, انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ اسامہ وہاں پہ بھی بارش ہوگی, اور اللہ بارش کرے تاکہ موسم جو ہے وہ اچھا ہو جائے, لوگوں کے لیے تھوڑی سی آسانی پیدا ہو جائے. بہرحال کراچی میں ایک کمال یہ ہے, چونکہ میں خود بہت رہا ہوں, کہ اگر ایک ہفتے گرمی ہوتی ہے تو دوسرے ہفتے سمندر کی ٹھنڈی ہوائیں چل جاتی ہیں, یا اگر پورا ہفتہ آپ گرمی کو جھیلتے ہیں تو ویکینڈ پہ آپ کسی بھی جگہ سی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں, اور سمندر میں جب آپ نہا لیتے ہیں تو وہ گرمی جو ہے اس کو کچھ زائل کر دیتا ہے سمندر کا پانی ہے. اسی طرح واٹر پارکس وہاں بنے ہوئے ہیں, تو وہاں آپ جاتے ہیں تو انجوائے کر لیتے ہیں. بہرحال اللہ کرے کہ یہ قدرتی بارش اور قدرتی پانی آپ کو ملے تاکہ مصنوعی کے پیچھے آپ کو نہ پھرنا پڑے. بہرحال بہت شکریہ عزیر قریشی آپ کا. محمد بشیر صاحب ہمارے بھائی کزن ہیں ہمارے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ بشیر بھائی بالکل اللہ کا شکر, ٹھیک ٹھاک. اور بشیر بھائی جو ہے وہ ہمارا نیوز کا ایک زبردست سورس ہیں, چونکہ بشیر بھائی کی دکان پہلے بھی بالکل مین چوک میں تھی, جہاں سے کوئی بھی اگر اسپیشل موومنٹ ہوتی تھی تو وہ ہمیں فوراً بتا دیتے تھے, اور پھر ہم اپنی سورسز سے آگے مزید معلومات کر دیتے تھے. کلو ہمیں ایک تھوڑا سا کلو دے دیتے تھے. اور کل بھی ایسا ہوا کہ یہ جو ایکسیڈنٹ ہوا ہے باٹی اربوڑا کے مقام پہ ٹویٹا کا اور شاہزور کا, اس کی اطلاع بھی مجھے بشیر بھائی نے دی تھی. انہوں نے مجھے فوراً کال کی اور انہوں نے کہا کہ جی اس طرح میں نے دیکھا ہے یہاں سے ابھی 1122 کی گاڑیاں بڑی تیزی سے گزری ہیں, اور اس کے پیچھے پیچھے نوید سوشل ورکر وہ بھی اپنی گاڑیاں بڑی تیزی سے جا رہے ہیں. تو پھر بہرحال ہم نے معلومات کی. تو بشیر بھائی آپ کا تھینکس کہ آپ ہمیشہ جو ہے رہنمائی کرتے رہتے ہیں, ایسی چیزیں بتاتے رہتے ہیں. بہرحال آپ کا بہت شکریہ. محمد یاسر سلام کہہ رہے ہیں جی, کیا حال ہیں؟ ماشاءاللہ بارش کو دیکھ کے دل ہوش ہو گیا. جی بالکل یاسر, بارش کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں نا کتنا خوبصورت موسم ہو گیا ہے, ہر چیز دھلی دھلی بھی ایک دم زبردست سی صاف ستھری سی لگ رہی ہے. یہ بڑی مزدار سی چیز ہے. اور محمد صابر بھی سلام کہہ رہے ہیں ہمیں جی. وعلیکم السلام صابر, بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے, آپ سب دوستوں کا. تو یہ جی موسم کی صورتحال ہے, اور میں اس ٹائم یہاں پہ موجود ہوں. کچھ آگے جائیں گے تو پھر انشاءاللہ آ رہا ہے جی دارالعلوم, چونکہ میری واک جو ہے وہ بازار سے دارالعلوم تک تقریباً ہی ہوتی ہے. اور بہرحال جب تک گاڑی نہیں آتی ہے تو آپ کو انشاءاللہ انجوائے کرائیں گے. موسم تھوڑا سا, بابو صاحب چونکہ آ رہے ہیں, بابو صاحب سے تھوڑی سی گپ شپ بھی کریں گے. بابو صاحب سے صبح صبح چونکہ میری ملاقات ہوتی ہے, یہ پوسٹ آفس سے ریٹائرڈ ہیں اور ماشاءاللہ یہاں اپنی شاپ کا انہوں نے کیا ہے. باقی ان سے بھی تھوڑی سی گپ شپ کریں گے. السلام علیکم بابو صاحب. بابو صاحب آس نیوز پہ آپ لائیو آ رہے ہیں, ماشاءاللہ جی پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. موسم کے حوالے سے کیا کہیں گے بابو صاحب؟ موسم تو الحمدللہ پہلے تو 2-3-4 دن بہت گرمی تھی, تو اس کے بعد یہ کل سے موسم خوشگوار ہے. تو آج تھوڑی تھوڑی ہلکی سی بارش لگی ہوئی ہے,
तो मौसम बहुत अच्छा लग रहा है। माशा बहुत फील कर रहे हैं हम, मौसम बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह है। ये अल्लाह के काम है, ये इसमें आदमी कोई भी इसमें मुदाखलत नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह जिस तरह का चाहे जिस तरह करे वो कर सकता है। क्योंकि ये गर्मी भी वो ही करता है, ये सर्दी, ये बारिशें, ये मौसम, ये सब कुछ उसी के अख्तियार में है। तो इसमें इंसान की कोई बस की बात नहीं है। तो बस सबसे बड़ी बात ये है कि हम अल्लाह के करीब हो जाएं। तो अल्लाह तो हमारे बहुत ही करीब है, बहुत ही करीब है। तो हम जैसे ही उसके नज़दीक हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह वो हमारी हर मुराद, हर वो तकलीफ़ जो होगी उसको दूर करेंगे, तो हर मुराद को पूरी करेंगे। ठीक है बाबू साहब, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। रोजाना आपसे मुलाकात होती है, लेकिन आज जो है ना लाइव आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार जो भी ओवरसीज हैं वो आपको देखेंगे, परदेसी भाई देखेंगे इंशाल्लाह। क्या कहेंगे परदेसियों के लिए? बस परदेसियों के लिए तो ये है कि वो परदेश में अपने बाल बच्चों की खातर जो घर से बाहर हैं, परदेश में अपनी मेहनत मजदूरी करते हैं, बस उनके हवाले से ये है कि अपना काम खूब लगन से करें और अपने घर का ख्याल करें और साथ में अल्लाह को याद किया करें, क्योंकि अल्लाह को याद करने में सभी बरकत होती है। तो अल्लाह के करीब होंगे तो वही अल्लाह के करीब होंगे। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जिस मकसद के लिए घर से निकले हैं, अपने बाल बच्चों के, वालिदैन के लिए, सब रिश्तेदारों के लिए, तो उनकी मदद करें, ताकि ऐसा हो तो हर किसी की मदद करें और कोई भी लाचार, कोई भी गरीब आदमी हो तो उसकी मदद करने के काबिल हो जाएं। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उन परदेसियों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और उनके घरों में अपना खैर वाफियत करे। बहुत शुक्रिया बाबू साहब आपका, बहुत शुक्रिया। आमीन आमीन सुम्मा आमीन जी। ये बाबू साहब के व्यूज आपने सुने और जबरदस्ती परदेसियों के लिए उन्होंने बातें की और परदेसियों को उन्होंने बड़ी दुआएं भी दी। हमारे साथ अभी भी बहुत सारे परदेसी दोस्त भाई जो हैं मौजूद हैं, जरूर आमीन भी कहेंगे। और बाबू साहब का बहुत शुक्रिया। और मोहम्मद साबिर सलाम कह रहे हैं जी, वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शहजाद कह रहे हैं जी माशाल्लाह बड़ा प्यारा मौसम है जी, बिल्कुल। शहजाद खान सलाम अलैकुम कह रहे हैं जी, वालेकुम अस्सलाम खान व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद साबिर कह रहे हैं जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस वक्त आपकी वीडियो दुबई से देख रहा हूँ। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आप हमारे को अपने इलाके का दीदार करवा देते हैं। अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे और वहाँ आपकी वीडियो देखते हैं तो दिल बहुत खुश हो जाता है। बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो जी? तो बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरह देखें साबिर भाई, हम तो जाहिर सी बात है कि जो बंदा भी कोई एफर्ट कर रहा है तो उसको ज़रूर अप्रिशिएट भी करते हैं और उसके साथ साथ ये तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि आप दयार गैर में हैं। तो ये छोटी छोटी खुशियाँ जो हैं दयार गैर में इंसान को बड़ी अच्छी लग रही होती हैं। चूँकि मेरी अपनी फैमिली के बहुत सारे परदेसी हैं, वो हमेशा हमें कहा करते हैं कि जी लाइव और वीडियो ये ज़रूर हुआ करें। दोस्त यार भी हैं बहुत सारे, वो भी कहते हैं। तो आपने बाबू साहब की दुआओं पे आमीन सुम्मा आमीन कहा जी, बहुत शुक्रिया आपका। अली शाह, आपने हमें कुछ इमोजी भेजे हैं, फूल भेजे हैं आपने जी, आपका बहुत शुक्रिया फूल भेजने के लिए। और बिल्कुल दारुल उलूम के करीब में पहुंच चुका हूं। बारिश भी आहिस्ता आहिस्ता तेज़ हो रही है, लेकिन अगर मेरे पास मोबाइल ना हो तो मैं छतरी अपनी ना ही खोलूं, लेकिन मोबाइल जो है ना वो गीला होने का ख़तरा होता है। तो आपको पता है ये गरीबी के मोबाइल हैं, फिर लेने आजकल इस दौर में तो किचन ही चल जाए तो बड़ी बात है, फिर मोबाइल लेने मुश्किल होंगे, मुश्किल क्या कि नामुमकिन हो जाएगा। तो बहरहाल खान आमीन कह रहे हैं जी, थैंक यू सो मच आप सब लोगों का जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। और ये प्यारा सा खूबसूरत सा मौसम और इसके साथ साथ खूबसूरत सा मौसम और खूबसूरत से रोड, खूबसूरत सा इलाका, आपका अपना इलाका जिसकी आपने सैर की। बारिश चूँकि तेज़ हो चुकी है और छतरी जो है वो मैंने अपनी खोल दी है, चूँकि बारिश जो है मेरे मोबाइल को नुकसान ना पहुँचाए। बहरहाल मोहम्मद साबिर, आपने हमें कुछ इमोजी भेजे हैं, हार्ट भेजे हैं और दुआएं भेजी हैं। बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया। और ज़हीन शाह देखें बड़े स्मार्ट हैं और सुबह सुबह चूँकि ये भी वॉक करके आ रहे होते हैं और पिछली मेरी वीडियो में भी इनसे मुलाकात हुई थी। ये भी हमेशा वॉक करके ही आते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। शाह जी क्या हाल है जी? ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह पाक का। क्या कहेंगे परदेसियों को, आज बड़ा प्यारा मौसम है? बहुत अच्छा है, अल्लाह पाक का करम। परदेसियों के लिए क्या कहेंगे? बहुत सारे परदेसी आपको देख रहे हैं, ओमान से, दुबई से, सऊदी अरब से। अल्लाह पाक उनको सलामत रखे, अल्लाह पाक उनकी रोजी को बरकत डाले। थैंक यू जी, आमीन आमीन आमीन। जी शाह साहब, ज़ैन शाह से भी हमारी मुलाकात हुई। मोहम्मद साबिर, बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। और चूँकि मौसम जो है वो बड़ा प्यारा है, मौसम को ज़रूर जो है एंजॉय करें, ख़ासकर यहाँ के रहने वाले। अस्सलाम वालेकुम। और
اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ نے شیئر کرنا ہے تاکہ ہمارا موٹو مقصد جو ہے وہ پورا ہو. ہمارا جو پازیٹیو فیس ہے وہ بھی دنیا کے سامنے جائے, اور یہ جو نیچرل بیوٹی ہے ہمارے علاقے کی, یہ جو قدرتی خوبصورتی ہے, یہ ضرور ہمارے جو ٹورسٹ ہیں ان کے لیے جائے, خاص کر وہ لوگ کہ جنہوں نے اوگی کے بارے میں صرف سنا ہے یا کتابوں میں پڑھا ہے یا کچھ دوستوں سے سنا ہے کہ ایسا خوبصورت علاقہ, تو وہ اپنے گھر پہ بیٹھے بیٹھے ان کی ڈور اسٹیپ پہ, چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ یہ خوبصورتی, یہ نیچرل بیوٹی دیکھ رہے ہیں, اور وہ دیکھ سکتے ہیں. اور ان کو یہ نیچرل بیوٹی جو ہے, یہ خوبصورتی ان کو دعوت دے رہی ہے کہ اگر آپ نے اوگی کی سیر نہیں کی, اوگی نہیں آئے, تو اوگی آپ ضرور آئیں, کیونکہ اوگی بڑا خوبصورت علاقہ ہے, بہت زبردست لش گرینری ہے یہاں پہ. گو کہ پہاڑوں میں درخت تو کچھ ظالموں نے کاٹ دیے ہیں, وہ ہوتے چیڑ کے درخت, جس طرح ہمارے بچپن کے زمانے میں گھنے درخت ہوئے تھے, جاتے تھے چاروں طرف. اس ٹائم بارش اور برف باری اور موسم اور پانی صاف ستھرے, ہر جگہ سے پانی جو ہے نا نکلتے تھے, پانی کی فوار پھوٹتی تھی, چشمے تھے, وہ جو کہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے جا رہے ہیں چونکہ درخت کی کٹائی کی وجہ سے. بارش بھی آہستہ آہستہ تیز ہو رہی ہے, اور میں دارالعلوم کے پاس بالکل پہنچ گیا ہوں. دیکھیں بارش کو اس مرغی نے بھی اسٹارٹ ہو چکی ہے. اب اگر بائک والے ہمارے بھائی دوست گھر سے نکلتے ہیں تو اپنے پورے انتظامات کے ساتھ نکلیں, چونکہ بارش ہے. اسپیشلی آپ کے جو موبائلز ہیں یا ایسی چیزیں کہ جو گیلی ہونے سے خراب ہو سکتی ہیں, ان چیزوں کو کسی شاپر میں ڈال کر اپنے جیب میں رکھیں تاکہ یہ گیلی ہونے سے بچیں. اور کچھ دیر کے لیے ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے, چونکہ سگنل کا آپ کو پتہ ہے پرابلم ہوتا ہی ہے, اور پھر بارش ہو تو پھر تو ہوتا ہے, کیونکہ بارش میں اوگی میں لائٹ نہیں ہوتی, کیونکہ لائٹ اور بارش کی آپس میں بہت سخت دشمنی ہے. اگر جیسے ہی بارش آتی ہے تو لائٹ چلی جاتی ہے, اور جب لائٹ آتی ہے تو بارش چلی جاتی ہے. یہ اوگی میں کھیل ان کا جاری رہتا ہے. بہرحال ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے, اور میں دارالعلوم کے بالکل پاس پہنچا تھا, لیکن اس سے میں ابھی تھوڑا یہ آگے میر بانڈی کا پل جو ہے یہاں تک پہنچنے والا ہوں. بہرحال یہی کہ بارش دوبارہ ہلکی ہلکی ہونا شروع ہو گئی ہے. یا یہ ہے کہ اس سائڈ پہ پہلے سے بارش تھی, بیچ میں جو چھوٹی سی تھوڑی سی یہ پٹی ہے چھجڑ سیداں والے, یہاں پہ بارش نہیں تھی, اگر تھی بھی تو ہلکی ہلکی فوار سی تھی. تو بہرحال وہی میرا کہنا ہے کہ جی آپ پورے انتظامات کے ساتھ نکلیں, خاص کر اگر آپ بائک رائڈرز ہیں اور اپنے موبائل اور باقی جو چیزیں گیلی ہونے سے خراب ہو سکتی ہیں ان کو آپ نے پورا شاپر میں پراپرلی بند کر کے نکلنا ہے. اور جانا آج سلولی ہے, خاص کر رکشے والے بھی, اور جو 4 ویلرز گاڑیوں والے ہیں وہ بھی اسپیڈ اپنی اور دنوں کے مقابلے میں کم رکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اور روڈ پہ جہاں پہ پانی زیادہ کھڑے ہیں, چونکہ ہمارے ہاں روڈوں پہ بہت زیادہ پانی ہے, تو یہ پانی جہاں پہ ہیں وہاں سے تو آپ بالکل سلولی, یعنی کوشش کریں کہ فرسٹ گیئر میں یا 5-10 کی اسپیڈ سے گزریں, اس سے زیادہ نہ رکھیں تاکہ لوگوں کے کپڑے جو ہے خراب نہ ہوں. برکت شاہ سلام کھیریں جی, وعلیکم السلام. برکت شاہ بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور عادی خان سلام کھیریں, وعلیکم السلام عادی خان, بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ یہ ہمارے پردیسی بھائی جو ہیں وہ اس بارش کا مزہ جو ہے اپنی موبائل اسکرین پہ لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اجلا علاقہ جو کہ ماشاءاللہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاید گاڑی آ گئی ہے میری. السلام علیکم شاہ صاحب, څنګه حال دی؟ خیر باران مزه وکړه که نه؟ ماشاءالله تاسو خو ډېر اخوا دې په لاړ کم ځای کې بارانونه باران خو ټول دی جی, ټول دی او ګوړې پورتلې ما ماشاءالله ستا باران شو. نو ستاسو غاړې ته پورې حفظاباد غاړې ته شپې نه باران لګېدلی؟ دغه تقریبا 3:30 بجې وي د شپې داسې ډېر لګېدلی. ها ماشاءالله صحیح شو جی, ډېره مننه شاه صاحب. الحمدللہ جی. یہ ہمارے روز کے سفر کے ساتھی ہیں جی شاہ صاحب, ان سے بھی آپ کی بات چیت ہوئی. تو بہرحال چونکہ ابھی شاہ صاحب آ گئے ہیں تو ابھی ہم انجوائے کریں گے, اپنی تھوڑی سی گپ شپ کریں گے, کیونکہ 5 منٹ کا راستہ یہ ہے ہمارا. تو آپ سب اجازت دیجیے گا ہمیں اس دعا اور امید کے ساتھ کہ زندگی رہی تو بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی کسی اگلی ویڈیو میں.
جب تک آپ نے اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے اور ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. اللہ حافظ. ٹھڑا بائے.